बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। तीन ऐसे लोग हैं जिनकी सही मानों में इस वक्त कुर्बानी दी गई है और तीनों ने ही इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ खुलकर स्टांस लिया और पीपल्स पार्टी से तीनों को फ़ारिग किया गया। आप सब जानते हैं कि मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर को फ़ारिग किया गया। उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद की थी, पीपल्स पार्टी ने उनको सेनेटरशिप से हटा दिया। फिर उसके बाद एतजाज़ एहसन का मामला आया। जनरल बाजवा उस वक़्त हाजिर सर्विस थे। जब उन्होंने जनरल बाजवा के ख़िलाफ़ बात की तो उनको साइड लाइन किया गया। वो ऑलमोस्ट पीपल्स पार्टी से निकाले जाने वाले थे। इमरान खान ने उनसे मुलाकात कर ली और इमरान खान ने उनको पार्टी में शमूलियत की दावत दी तो जरदारी ने हाथ पकड़ लिया। अब इसकी कहानी आगे चलकर बताते हैं कि जरदारी ने क्या पैगाम दिया था उस वक़्त जनरल बाजवा और बाकियों को, कि इसके बाद एतजाज़ एहसन कितना खुलकर सामने आएगा, फिर आप बचा नहीं सकेंगे। अभी भी एतजाज़ एहसन तकरीबन साइड लाइन है। अब लतीफ़ खोसा, इन्होंने हालिया इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ इतना खुलकर स्टांस लिया है कि पीपल्स पार्टी की तारीख़ में कभी कोई नहीं ले सका। इवन इतनी सख्त बात तो एतजाज़ एहसन ने भी कभी नहीं की। उन्होंने यहाँ तक बात कर दी कि इन्होंने एटम बम भी बेच देना है, ये एटम बम बेचने जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि ये सारा काम इस्टेब्लिशमेंट का किया धरा है कि उन्होंने ये गंद डाला। अब इस सूरत हाल के अंदर अगर मैं बोलूँगा तो मेरी पार्टी मुझे गले से पकड़ लेगी। अब इनको अपने ओहदे से, जो पीपल्स पार्टी ने इनको दिया था लतीफ़ खोसा साहब को, उनको हटा दिया है। यानी ये वो तीन लोग हैं। अब सबसे बड़ी बात यह है कि एतजाज़ एहसन को भी आज नहीं तो कल हटाया जा सकता है। एतजाज़ एहसन का मामला कुछ इस तरह से सामने आया है कि एतजाज़ एहसन से मुतल्लिक आसिफ अली जरदारी को यह है कि एतजाज़ एहसन ने अगर लॉयर मूवमेंट चलवा दी तो बहुत बुरे फंसेंगे, क्योंकि इस वक्त वो सुप्रीम कोर्ट की बैक पर खड़े हैं और यहाँ पर इलेक्शन दूर दूर तक होता नज़र नहीं आ रहा। अगर ये ताकतें गालिब रहीं और चीफ जस्टिस ने लड़ना है, और अगर चीफ जस्टिस लड़ेंगे तो लॉयर मूवमेंट तो तैयार है। इमरान खान मुसलसल इस वक्त राब्ते में है एतजाज़ एहसन से। इवन जो हमला हुआ था ज़मान पार्क में, उस वक्त भी एतजाज़ एहसन ने कहा था कि मेरे घर की ग्रिल भी तोड़ी गई है। लिहाजा वो फुटेज और इस तरह का पूरा मवाद उन्होंने जमा किया और उन्होंने कहा कि जो ही इमरान खान की हुकूमत आएगी तो इस लेवल पर वो तहकीकात की जाएंगी, क्योंकि अभी जो सूरत हाल नज़र आ रही है वो आपके सामने है। अब ये जो मामला इस वक्त सामने आया है, इसमें एतजाज़ एहसन को भी साइड लाइन किया जाने वाला है और एतजाज़ एहसन जैसे ही साइड लाइन होंगे तो सबसे पहले इमरान खान उनको शमूलियत की दावत देंगे और गालिबन अगर वो पार्टी से निकाले जाते हैं तो उनको सेनेटरशिप ऑफर की जाएगी। यानी वो पीपल्स पार्टी से निकल कर अगर पीटीआई की जानिब आते हैं तो सेनेटर का ओहदा उनको मिल सकता है। अब यहाँ पर मामला यह है कि आसिफ अली जरदारी, उनको एतजाज़ एहसन नहीं चाहिए, उनको बाबर अवान भी नहीं चाहिए था, या मुस्तफ़ा नवाज खोखर भी नहीं चाहिए। अब आप लतीफ़ खोसा को देख लें। लतीफ़ खोसा ने कौन सी ऐसी बात की है जो पाकिस्तानी कौम को समझ नहीं आ रही कि उसको फारिग कर दिया गया। उसने वो बात कह दी जो आपके मीडिया चैनल पर नहीं चल सकती। 4-5 दिन पहले आप सब जानते हैं कि उन्होंने क्या बातें की थी। उन्होंने कहा था कि ये जो न्यूट्रल्स हैं ये रियासत के मुलाजिम हैं, हमने इनको आइन से ही ऊपर बिठा कर रखा हुआ है। उन्होंने कहा कि ये हमारे सर पर चढ़कर नाच रहे हैं। फिर कहा कि इस मुल्क में इमरजेंसी लगाने की पूरी तैयारी है और ये सारा काम बैठकर पीछे न्यूट्रल्स कर रहे हैं। इन न्यूट्रल्स का काम क्या है? इनको हमने बिठाया सर पर और ये आइन से भी ऊपर चले गए। लिहाजा जिम्मेदारी भी सबसे ज्यादा इन न्यूट्रल्स पर आती है। फिर उन्होंने कहा कि हम सियासतदानों ने न्यूट्रल्स के हाथों में अपनी दाढ़ी पकड़ा दी है, ये सारे अपना एटम बम बेचने जा रहे हैं, अगर मैं कुछ बोलूंगा तो पार्टी गले से पकड़ लेगी। तो इस सूरत हाल में ये तो क्लियर था कि उनको निकाला जाने वाला है। अब आप सोचें आप कितनी आवाज़ें बंद करवा लेंगे। अब ये असल में छांटी या भाल सफाई जिसे कहते हैं वो टाइम है। सारे अपनी साइड्स चूज़ करते जा रहे हैं कि किसने कहाँ पर खड़े होना है, किसने क्या करना है। आप यहाँ से अंदाज़ा कर लें कि पाकिस्तान की तारीख में कभी किसी मीडिया चैनल पर ऐसी गुफ्तगू नहीं हुई कि सुहेल वड़ैच, जो एक सहाफ़ी हैं और इस्टेब्लिशमेंट के इंतहाई करीबी हैं, वो उठकर ये गुफ्तगू करते हैं कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त इमरान खान की पॉपुलैरिटी पीक पर है, इमरान खान की मकबूलियत है, मगर इस्टेब्लिशमेंट के सामने कबूलियत नहीं है, वो कबूल नहीं कर रही उनको। उन्होंने कहा कि इमरान खान साफ इलेक्शन जीतने जा रहे हैं,
اگر ذرا سا بھی اسٹیبلشمنٹ کو شک و شبہ ہوتا کہ یہ مقابلہ بھی ہو سکتا ہے نون لیگ کا اور عمران خان کا، یعنی کوئی 30-70 کا مقابلہ بھی ہو سکتا ہے، تو شاید وہ الیکشن کروا دیتے۔ ان کو پتا ہے کہ عمران خان کلیئرلی میجورٹی لینے جا رہے ہیں، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اس لیے الیکشن نہیں کروائے گی۔ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ این ایس سی میٹنگ کے بعد جو فوج کا ریئیکشن آیا وہ ایسا تھا کہ اس کو دیکھ کر نون لیگ والے مزید آگے بڑھ رہے ہیں۔ تو اس پورے کھیل کے اندر انہوں نے کلیئرلی بتا دیا کہ انہوں نے الیکشنز نہیں کروانے، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ عمران خان جیتنے جا رہا ہے۔ پھر اس کے ساتھ ایک اور بات بھی وہ کرتے ہیں، بڑی عجیب بات ہے، وہ یہ کہ عمران خان اگر معافی کی بات نہ کریں، انتقام نہ لیں، احتساب نہ کریں، تو اسٹیبلشمنٹ پھر ان کو قبول کر لے گی۔ یعنی آپ سوچیں ایسی بات بھی کبھی میڈیا پر ہو سکتی تھی، اب کھل کر یہ باتیں ہو رہی ہیں، کیسی عجیب بات ہے۔ لوگ کہتے ہیں پچھلے 1 سال میں عمران خان کی حکومت گئی، پاکستان کا بیڑا غرق ہو گیا۔ آپ نے ایک فائدہ دیکھا ہے، لوگوں کی آنکھیں کھل گئی ہیں، ان کی آنکھوں کا آپریشن ہو گیا ہے۔ کبھی کسی کو پتا تھا ان 75 سالوں میں آپ کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے یہ کرنے والے کون لوگ تھے؟ یہ تو اب کھل کر سامنے آ گئے۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ اس وقت ایک عام شخص اندازہ کر سکتا ہے کہ آگے کیا ہونے جا رہا ہے، کس کا کیا لیول ہے اور کیا صورتحال ہے۔ وہ عمران خان نے صحیح کہا تھا کہ جنرل باجوہ کے بارے میں کہ آپ سوچیں کہ کیا ہی اچھا اس کا لیول ہے کہ وہ شہباز شریف کو جینیس سمجھتا ہے۔ یعنی ان کی عقلیں دیکھیں، ذرا سوچیں آپ، ان کا آئی کیو لیول کیا ہے، ایک عام شخص اور ان کے آئی کیو لیول کا فرق دیکھیں۔ انہوں نے اظہر مشوانی کو اٹھایا اور مشوانی کو اٹھا کر کہتے ہیں کہ بتاؤ عمران خان کتنے پیسے دیتا تھا، اور یہ پوچھتے ہیں کہ بتاؤ عمران خان کی مقبولیت کیسے ہے، یعنی یہ بتاؤ کہ وہ عوام میں اتنا مقبول کیسے ہو گیا، کیا وجہ ہے کہ عوام اور سوشل میڈیا سمیت ہر کوئی اس کا ساتھ دے رہا ہے۔ آپ سوچیں ان کا آئی کیو لیول کس طرح کا ہے۔ آپ سڑک پر چلتے کسی سے پوچھ لیں کہ عمران خان کی مقبولیت کی کیا وجہ ہے، تو وہ بتائے گا کہ عمران خان کے دور میں پٹرول 150 کا ملتا تھا، ڈالر 170 کا تھا، مہنگائی بالکل کم تھی، بجلی کے بل کم تھے، سارا کچھ کم تھا۔ تو اب مہنگائی چونکہ کنٹرول سے باہر ہو گئی ہے، لہٰذا اس صورتحال میں وہ کلیئرلی بتا رہے ہیں کہ وہ ان سے بہتر ہے۔ وہ کسی بزرگ نے کہا تھا کہ جب انسان کی مت ماری جاتی ہے تو پھر وہ بکنے لگتا ہے، غلط فیصلے کرنے لگتا ہے۔ یہی صورتحال ہوئی جو باجوہ نے کیا، اور جس طرح اب وہ بول رہا ہے۔ پھر قاضی فائز عیسیٰ وضاحتیں دیتے پھر رہے ہیں۔ کل کہہ رہے تھے کہ وہ اصل میں تو گیا تھا اور زرداری کے بغل میں مجھے اس لیے بٹھایا گیا، میں وہاں بیٹھنا نہیں چاہتا تھا، میں الگ گیلری میں بیٹھنا چاہتا تھا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے عزت کے طور پر بٹھایا، مجھے نہیں پتا تھا کہ ساتھ کون کون ہوگا، اور میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ میں سیاسی تقریر نہیں کروں گا۔ یعنی آج وہ بھی وضاحتیں دیتے پھر رہے ہیں۔ چیف جسٹس سے کل ان کی ملاقات بھی ہوئی ہے، بڑی خوشگوار ملاقات بتائی جا رہی ہے، اس میں انہوں نے ساری وجوہات بھی بتائی ہیں۔ اب چیف جسٹس جوڈیشل کمیشن کا ان کا اجلاس ہے، اس میں انہوں نے ان کو چھوڑنا نہیں ہے۔ اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ وہ جھک جائیں گے تو وہ غلط سوچ رہا ہے۔ دیکھیں انہوں نے جھکنا ہوتا تو الیکشن کی ڈیٹ ہی اناؤنس نہ کرتے، وہ کہہ دیتے کہ حالات خراب ہیں۔ آپ سمپل سی بات بتائیں، یہ جتنے بھی ججز ہیں خواہ وہ مخالف ہوں یا ساتھ میں ہوں، لیکن آئین سے تو آپ آگے نہیں جا سکتے، اور آئین میں واضح لکھا ہے کہ 90 روز میں الیکشن ہوں گے۔ اس بات پر ججز کچھ نہیں کر سکتے، لیکن اس بات پر وہ کہہ رہے ہیں کہ جی از خود نوٹس ہونا چاہیے تھا، لیکن یہ ہونا چاہیے تھا، وہ ہونا چاہیے تھا، لیکن الیکشن کے معاملے پر، یہ 90 روز والے معاملے کے اوپر ایک جج بھی اس کے خلاف نہیں گیا۔ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آج ہم اس سے استعفیٰ دلوا دیں گے، پھر اس سے استعفیٰ دلوا دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے۔ کیا لوگوں کو نہیں پتا کہ کون استعفیٰ دلوا رہا ہے؟ کیا لوگوں کو نہیں پتا کہ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے، کس کا حکم چل رہا ہے، کون کیا کر رہا ہے؟ آپ اس صورتحال کو مد نظر رکھیں، معاملات بہت زیادہ خراب ہو رہے ہیں ملک کے اندر، اور اچھا ہے کہ بھل صفائی ہو رہی ہے۔ اس کے بعد عمران خان کو چاہیے کہ جیسے ہی اعتزاز احسن یا لطیف کھوسا پارٹی سے فارغ ہوتے ہیں تو ان کو اپنی پارٹی میں لیں اور ان کو عہدے دیں پارٹی کے اندر، تاکہ اس طرح کے قابل ذہن آپ کے پاس آ جائیں۔ ورنہ آج آپ دیکھ لیں لطیف کھوسا ہوں یا دوسرے لوگ، یہ صرف اس لیے رگڑے جا رہے ہیں کیونکہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کر رہے ہیں۔ جو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کرے گا اس کو رگڑا لگے گا۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔